वेलकम बैक जी। आफ्ताब साहब, मेरा आपसे सवाल है कि आपके प्रोग्राम में एक पामिस्ट खातून अक्सर आई होती है, पामिस्ट्री के बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या ये दुरुस्त है? मैं जाती तौर पे ना मेरी ये दिलचस्पी रही है कभी भी, ना मेरा कोई ऐसा एतकाद है। इसमें कोई शक नहीं कि ये एक फन है, इसके मुस्तनद होने पर दो राय नहीं हो सकती, लेकिन मैं जाती तौर पर ना बखुदा कभी मैंने इस पर कोई दिलचस्पी नहीं रखी। मैंने आज तक कभी किसी को हाथ नहीं दिखाया, जबकि मेरे अजीज तरीन दोस्तों में मरहूम मती और रहमान भी हुआ करते थे। उन्होंने जबरदस्ती एक दफा मेरा हाथ देखा था ऐसी बातों बातों में, और बड़ी शरारती अंदाज में उन्होंने 4-5 ऐसी बातें बताई जो लर्जा खेज हद तक दुरुस्त साबित हुई। लेकिन इसके बावजूद, और उसकी वजह यह है, एक तो कुछ थोड़ी सी उसमें मजहबी कॉनोटेशन है इसकी, दूसरा ये कि मैं मुनासिब ही नहीं समझता फ्यूचर के बारे में जानना। ये ऐसी है जैसे आप किताब का एंड पहले पढ़ लें। एक ज़ईफ़ुल एतकाद मैं समझता हूं लोगों का ये ख्याल है कि आप कहनों से और पामिस्ट से, एस्ट्रोनॉमर से हालात जानकर अपनी लाइफ को ठीक कर लें। ठीक नहीं होती, जो होना है वो होना ही है, आप भले से उसके बारे में जानकारी लें या ना लें। अब सवाल ये है कि हम इन दोस्तों को क्यों दावत देते हैं? इसलिए बुलाते हैं कि ये वक्तन फवक्तन अहम लोगों के साथ मिलते हैं, सियासी लोगों के साथ, मशहूर फिल्मी, अदबी, स्पोर्ट्स के लोगों के साथ, कुछ इनके क्लाइंट्स होते हैं, कुछ इनके दोस्त होते हैं, और हम हैं तो सहाफी ना, हमें दरअसल खबर की तलाश होती है, कोई इशारा मिल जाता है, हम उनके जायचों से ज्यादा उनकी गुफ्तगू में दिलचस्पी रखते हैं। और यकीन कीजिए अक्सर ऐसा हुआ है कि इनसे खबर जो है वो बड़ी पक्की मिलती है, इनके जायचों में मैं जाती तौर पे दिलचस्पी नहीं लेता। हकीम साहब ने एक नू हथ बखाया, हकीम नू कहते चलो हथ धो के हाथ धोन गए, समान चौके निकल गए। हकीम साहब भी पहले नजूमी सन जी, रोज ही मिर्चा पाते सन तोते। अच्छा, तोता खा खा के बेचारा मरन वाला हो गया। एक दिन कहते मियां मिट्टू चूरी खानी, कहते मामा मिर्चा मुक गई। जी जनाब। सर, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है और देख के हंसी भी बहुत आती है, लेकिन क्या ये दुरुस्त है कि कॉमेडी का जो लेवल है वो पहले दौर से गिरता जा रहा है? गिरता से मुराद क्या है? आपको हंसी आती है ना, आप एंजॉय करते हैं शो को? जी जी बिल्कुल। तो गिरता नहीं जा रहा, मैं तो समझ रहा हूं कि कॉमेडी करना मुश्किल हो रहा है, आपका थ्रेशोल्ड ऊंचा होता जा रहा है, आप छोटी मोटी बात पे हंसते नहीं है। जो बहुत आसान हुआ करता था, कमाल अहमद रिजवी को, तलकीन शाह को, बड़ी सुलझी हुई कॉमेडी होती थी वो, और 50-50 हमें याद है, बड़ा शानदार शो हुआ करता था। जिस तरह एक ही एंटीबायोटिक बार बार आप लेते जाएं, एक ही दवाई लेते जाएं, उससे आपका थ्रेशोल्ड हाई हो जाता है। मैं इसकी मिसाल ये देना चाहता हूं कि जैसे आप 5-6 मग्स चाय के रोजाना पिए या कॉफी पिए, तो कैफीन लेवल इतना आपका थ्रेशोल्ड हाई हो जाता है कि डेली अगर 1 या 2 मग्स मिले तो आपका गुजारा नहीं होता। चुनाचे मैं समझता हूं कि कॉमेडी का लेवल बेहतर होता जा रहा है, कॉमेडी का लेवल तगड़ा होता जा रहा है, क्योंकि लोग छोटे मोटे पे इक्तफा नहीं करते, और सर हमारी मेहनत बढ़ रही है ज्यादा। जरूरी है कि आप उसके अंदर कोई ऐसी काट डालें, उसके अंदर ऐसा मुहावरा ले आए, ऐसा स्टाइल ले आए जो मुरवजा है, जो इस वक्त का मारूफ है। इस वक्त का मारूफ पता क्या है? आज से 20-30 साल पहले का मारूफ ये था कि शाइस्तगी में लोग हल्की फुल्की बात को भी, छोटी मोटी तंज को भी अक्लमंद थे, इशारे को काफी समझते थे। हुक्मरान भी, सोसाइटी भी, पेरेंट्स की, आपको याद है, छोटी सी इतनी सी बात पे बच्चे को समझ आ जाती थी, आंख का इशारा समझा करते थे बच्चे। आपके हुक्मरान और बच्चे ये एक ही मिसाल है। ट्रैफिक का इशारा नहीं समझते सर, सवाल ही पैदा नहीं होता, तोड़ के निकल जाते हैं। अब क्लीशे क्या होता है? क्लीशे वो चीज होती है जो कसरत इस्तेमाल से अपने मानी खो देती है। चुनाचे आपको अब फिर लठ मार मजा पैदा करना पड़ता है। बड़ी बड़ी गलत है ना कर देंगे। हाँ, तो जैसे मीर तकी मीर को शेर सुनाया करते थे, तो कोई 1000वें शेर पे आके मीर एक आध दफा सर का इशारा कर देते थे कि मैं जाग रहा हूं। तो इसलिए यार मीर तकी मीर की बात हो रही है। जी सर, ये अली मीर की बात नहीं हो रही। चुनाचे गुजारिश ये कि मयार हमारा अल्लाह के फजलो करम से और ज्यादा ये काम मुश्किल हो गया है, क्लीशे हो चुकी है छोटी मोटी कॉमेडी। हमें उसमें जान पैदा करने के लिए सारे जितने भी कॉमेडी शोज हो रहे हैं,
ہم تو کہتے ہیں کہ ہمارا صرف کامیڈی شو نہیں ہے، تو بڑا سیریس شو ہے. اس میں ہم کامیڈی کا سہارا لے کر سنجیدہ باتیں کرتے ہیں، لیکن ہنسانا انتہائی مشکل کام ہے. اور اچھا ہنسانا، ایک تو ہنسی ہوتی ہے، لوگ فی سبیل اللہ ہنس پڑتے ہیں. سر یہ کامیڈی کے سرجن بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے پاس، اس لیے ہماری بالٹیاں بھر بھر کے باہر شو سے نکال دیتے ہیں. یہ بات ٹھیک نہیں. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ کتنا کچھ ان کا، یہ صحیح کہہ رہے ہیں، بالٹیوں کی بالٹیاں باہر پھینکنی پڑتی ہیں. جی سر میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا واقعی کامیڈی کرنا ایک انتہائی سنجیدہ اور تخلیقی کام ہے؟ انتہائی سنجیدہ، انتہائی تخلیقی اور انتہائی مشکل کام ہے. آپ یقین کیجئے کہ دوسرے کے ساتھ لڑنے کو دل چاہتا ہے جب آپ سوچ رہے ہوتے ہیں، آپ محو خیال ہوتے ہیں. میں اپنے گھر میں بیٹھا بالکل تارک الدنیا ہو جاتا ہوں. ہمارا یہ 80 سے 85% اسکرپٹ ہوتا ہے. یہ میری بتائی ہوئی باتیں، لکھی ہوئی باتیں ہوتی ہیں، جسے 4 چاند لگاتے ہیں یہ اپنے انداز میں جب پرفارم کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ میری اپنی ہنسی آتی. لوگ اکثر پوچھتے ہیں کہ اگر اسکرپٹ آپ کا اپنا ہے، بات آپ کی اپنی ہے، تو پھر اپنی ہی بات پہ اس طرح کھلکھلا کر آپ ہنستے کیسے ہیں؟ وہی بات اگر میں کہوں یا لکھوں، کالم میں بھی لکھوں، تو شاید مجھے اتنی ہنسی نہیں آتی. لیکن جب جیدہ، امان اللہ، یہ دونوں البیلے اور پھر یہ بھائی صاحب، یہ اس کو 4 چاند لگا دیتے ہیں. میں چونکہ لکھتا ہوں، مجھے اندازہ ہے کہ اچھی کامیڈی، خالص کامیڈی لکھنا کتنا مشکل کام ہے. جان جوکھوں کا کام ہے، یہ آسان نہیں ہے، اور انتہائی تخلیقی کام ہے، انتہائی کریٹو کام ہے. جی جناب. سر میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کے تمام کامیڈین پنجابی بولتے ہیں، جبکہ آپ کہتے ہیں کہ ہمارا شو قومی لیول کا ہے. جی بالکل درست. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا بہت بڑا پرابلم تھا. کافی حد تک ہم نے اس پر قابو پا لیا ہے. اس طرح نہیں کہ ہم نے پنجابی ختم کر دی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان چاروں کی گرومنگ بہت زیادہ ہو چکی ہے. اب یہ اچھی اردو سمجھنے لگے. حکیم صاحب تو خیر ویسے ہی ٹھیک ٹھاک اردو سمجھتے ہیں اور بہت اچھی اردو بولتے ہیں، لیکن یہ تینوں پچھلے 1 سال کی ریاضت نے، 1.5 سال کی ریاضت نے انہیں اردو میں اتنا طاق کر دیا ہے کہ یہ ایگزیکٹلی یہی کامیڈی اردو میں بھی کر رہے ہیں، کر سکتے ہیں. ہم بتدریج انہیں اردو میں لا رہے ہیں. فوری طور پر اگر میں اردو میں لے آؤں نا تو پھر یہ وہ کاٹ نہیں رہے گی، یہ شاید ایکلیمیٹائز نہ ہو. ایون ویور جو ہے ہمارا، ایک ویور ایسا ہے وہی اس سے ایکلیمیٹائز نہیں ہوگا. لیکن یہ بات آپ کی درست ہے. یہ سٹارٹ میں ہمیں بہت بڑا چیلنج تھا، اس کے اوپر بڑی مشکل سے قابو پایا ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ ادق الفاظ جو ہیں، بڑی پیڈانٹک جو پنجابی ہے، جو حکیم صاحب خاص طور پہ بڑی ٹھیٹھ پنجابی بولا کرتے تھے، اب ہم وہ نہیں بولتے. انشاءاللہ کمنگ ویک سے ہم ایک نئی چیز انٹروڈیوس کریں گے کہ جو بہت ہی مشکل کوئی الفاظ ہوں، کوئی بہت ہی مشکل فکرے ہوں، ہم ساتھ سب ٹائٹلز اردو میں دے دیا کریں گے. اچھا یہ بتائیے، آپ کا وہ منا کدھر گیا اچانک؟ پتہ نہیں، کچھ کرنے گیا ہے. کیا کرنے گیا؟ میں نے پوچھا تھا اسٹڈی کرنے گیا. میں نے پوچھا تھا، کہہ رہا تھا زیادہ پرسنل نہ ہو میرے ساتھ. اچھا وہ آئے گا واپس کے نہیں؟ انشاءاللہ. وہ سارے اٹ لین گیا انہوں نے مارنی. یہ کیا کوک پیے جا رہا ہے آپ کا منا؟ وکی بیٹے، تم نے زندگی بھر کوک پینے اور مجھے مارنے کے علاوہ اور کیا ہی کیا ہے. بچپن سے جو کوک کے ساتھ مارے بغیر سنو میرے